We have some breaking news coming into CNN right now. Apparently, thousands of Muslims are heading towards Mecca, Islam's holy city, after a man has emerged announcing himself as the promised Messiah. Scenes of euphoria and celebration are being seen in cities across the world as Muslims refer to this as the arrival of Mahdi, claiming him to be the savior of mankind. नाजरीन कराम, क्या आपके जहन में ये सवाल कभी आया है कि इमाम मेहदी पैदा हो चुके हैं? इमाम मेहदी इस वक्त कहाँ है? अहादीस के मुताबिक इमाम मेहदी का ज़हूर कैसे होगा और ग़ज़वे हिंद में लड़ने वाला लश्कर और इमाम मेहदी का क्या ताल्लुक है? शिया फ़िरके के मुताबिक इमाम मेहदी पैदा हो चुके हैं और एक गार में कहीं छुपे हैं, लेकिन बहुत जल्द वो दुनिया के सामने होंगे। जबकि अहले सुन्नत का मानना है कि इमाम मेहदी अभी पैदा नहीं हुए, लेकिन जिस तरह के हालात रूनुमा हो रहे हैं तो इम्कान है कि उनकी आमद अब ज्यादा दूर नहीं। नाज़रीन कराम, अल्लाह पाक ने जैसे ही दुनिया बनाई उसके साथ ही इसे अपने अंजाम तक पहुंचाने की कुछ निशानियां भी बता दी, ताकि लोग इबरत पकड़ें और अल्लाह पाक के खौफ से डर जाएं और तौबा कर लें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कयामत की निशानियां बतलाते हुए फरमाया कि ऊंटों और बकरियों के चरवाहे बरहना बदन और नंगे पांव होंगे। वो एक दूसरे से मुकाबला करते हुए लंबी लंबी इमारतें बनवाएंगे और फख्र करेंगे। आज सऊदी अरब के शहर रियाज में इमारतों का ये मुकाबला अपने उरूज पर पहुंच गया। दुबई में बुर्ज खलीफा, बल्कि अब तो एक और बुर्जुल अरब बनने जा रहा है। बुर्ज खलीफा की इमारत दुनिया की सबसे ऊंची इमारत बन गई, तो साथ ही शहजादा वलीद बिन तलाल ने जदा में इससे भी बड़ी इमारत बनाने का ऐलान कर दिया है, जो धड़ाधड़ बनती चली जा रही है। यानी मुकाबला अपनी इंतहा तक पहुंच चुका है कि अरब दुनिया की इमारतें सारे जहां से ऊंची हो चुकी हैं। बताने का मकसद सिर्फ ये है कि हमारे प्यारे रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया था वो पूरा हो चुका और पेशन गोई पूरी होकर अपने नुक्ते कमाल को पहुंच चुकी है। इसके बाद उसूली दुनियावी के हर कमाल के लिए जवाल है। जवाल का आगाज भी हो चुका है कि गाड़ियां सिर्फ तेल पर नहीं रही, बल्कि गैस, बैटरी और सोलर एनर्जी वगैरह से भी बहुत ज्यादा निकलना शुरू हो गया है। और एक बड़ी वजह यह है कि अरब के सबसे ज्यादा तेल की खरीदारी करने वाला अमेरिका, जिसने सदर सदाम हुसैन को खत्म करके तेल की दौलत से सैराब मुल्क इराक पर अपनी हुकूमत बनाकर तेल के कुओं पर कब्जा जमा लिया है और लाखों बैरल मुफ्त वसूल कर रहा है, तो फिर तेल की गिरती मांग ने तेल की कीमतों को निचली सतह पर पहुंचा दिया, जिससे अरब ममालिक का सुनहरा दौर खात्मे के करीब है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि इस जवाल के बाद क्या है? इमाम मेहदी के ज़हूर से पहले की जो छोटी छोटी निशानियां हैं वो तकरीबन पूरी हो चुकी हैं। इन निशानियों में वो तमाम मुआशरती बुराइयां शामिल हैं जो आज के दौर में हर मुआशरे का हिस्सा बन चुकी हैं। लेकिन जो बड़ी बड़ी निशानियां हैं वो अभी पूरी होना बाकी है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस मुबारक है कि क़यामत से पहले सरजमीन अरब दोबारा सरसब्ज हो जाएगी। कौन सोच सकता था कि सरजमीन अरब के सहरा और खुश्क पहाड़ सब्जे से लहरा उठेंगे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई अलामात अलामात को तो जाहिर होना ही था। चुनांचे हदीस पाक में इरशाद है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अहले शाम तबाही और बर्बादी का शिकार हो जाए तो फिर तुम में से कोई खैर बाकी ना रहेगी। याद रखें, अहादीस मुबारका की रूह से शाम और अहले शाम से उम्मत मुस्लिमा का मुस्तकबिल वाबस्ता है, और ये भी कि मुल्क शाम के मुतल्लिक इसराइल, रूस, ईरान,
اور امریکہ جو بھی جھوٹے بہانے بنائے، ان سب کا اصل ہدف جزیرت العرب ہے، کیونکہ کفار کا عقیدہ ہے کہ دجال مسیحا ہے۔ اس وجہ سے یہ لوگ دجال کے انتظامات مکمل کر رہے ہیں، جس کے لیے عرب ممالک میں عدم استحکام پیدا کرنا ہے، کیونکہ ملک شام پر یہود و نصارہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں، اور یہ سب حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے قبل ہو کر رہے گا۔ چنانچہ کتاب فتن میں ہے کہ آخری زمانے میں جب مسلمان ہر طرف سے مغلوب ہو جائیں گے اور مسلسل جنگیں ہوں گی، شام میں بھی عیسائیوں کی حکومت قائم ہو جائے گی، سعودی عرب، مصر اور ترکی بھی باقی نہ رہے گا، ہر جگہ کفار کے مظالم بڑھ جائیں گے، امت آپسی خانہ جنگی کا شکار رہے گی۔ عرب خلیجی ممالک، سعودی عرب وغیرہ میں بھی مسلمانوں کی باقاعدہ پرشوکت حکومت نہیں رہے گی۔ خیبر، جو سعودی عرب کا چھوٹا سا شہر ہے اور مدینہ منورہ سے 170 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، اس کے قریب تک یہود و نصارہ پہنچ جائیں گے اور اس جگہ تک ان کی حکومت قائم ہو جائے گی۔ بچے کچے مسلمان مدینہ منورہ پہنچ جائیں گے۔ اس وقت حضرت امام مہدی علیہ السلام مدینہ منورہ میں ہوں گے۔ دوسری طرف دریائے تبریہ بھی تیزی سے خشک ہو رہا ہے، جو کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے قبل خشک ہوگا۔ اس لیے جب مشرق وسطیٰ کے حالات کو، خصوصاً مسلمانوں اور ساری دنیا کے حالات کو دیکھتے ہیں تو صاف نظر آتا ہے کہ دنیا ہولناکی کی جانب بڑھ رہی ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عالمی جنگ کا مرکز کون سا خطہ ہوگا؟ واضح نظر آ رہا ہے کہ مشرق وسطیٰ ہی متوقع ہے اور غزوہ ہند ہو کر رہے گا۔ یہاں بھی ہندو پاک کی رنجشیں اور کشمکش کے بڑھتے حالات سے بھی لگتا ہے کہ حالات غزوہ ہند کی طرف رخ کر رہے ہیں، کیونکہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری قوم کا ایک لشکر وقت آخر کے قریب ہند پر چڑھائی کرے گا اور اللہ پاک اس لشکر کو فتح نصیب کرے گا، یہاں تک کہ وہ ہند کے حکمرانوں کو بیڑیوں میں جکڑ کر لائیں گے۔ اللہ پاک اس لشکر کے تمام گناہ معاف کر دے گا، پھر وہ لشکر واپس رخ کرے گا اور شام میں موجود عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کے ساتھ جا کر مل جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اگر میں اس وقت تک زندہ رہا تو میں اپنا سب کچھ بیچ کر اس لشکر کا حصہ بنوں گا، اور پھر جب اللہ ہمیں فتح نصیب کرے گا تو میں ابو ہریرہ جہنم کی آگ سے آزاد کہلاؤں گا۔ پھر جب میں شام پہنچوں گا تو عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کو تلاش کر کے انہیں بتاؤں گا کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھی رہا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تبسم فرمایا اور کہا، بہت مشکل، بہت مشکل۔ آنے والے ادوار بڑے پرفتن نظر آتے ہیں، اور اس کے متعلق بھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت پر ایک ایسا دور آئے گا جس میں فتنے ایسی تیزی سے آئیں گے جیسے تسبیح ٹوٹ جانے سے تسبیح کے دانے زمین کی طرف آتے ہیں۔ گویا اس وقت ساری دنیا کے مسلمانوں کو صفحہ ہستی سے مٹانے کے لیے کفر پوری قوت سے مسلمانوں کے ساتھ نبرد آزما ہوگا، اور چار اطراف سے مرکز عالم اور مرکز اسلام خانہ کعبہ پر حملے کی تیاریاں شروع ہو جائیں گی، اور اس کے کچھ ہی عرصے بعد امام مہدی کا ظہور ہو جائے گا۔ حضرت امام مہدی کے زمانے میں اکثر یہودی مسلمان ہو جائیں گے کہ امام مہدی کو تابوت سکینہ مل جائے گا، جس کے ساتھ یہودیوں کے بڑے اعتقادات وابستہ ہیں، اس لیے وہ اس تابوت کو حضرت امام مہدی کے پاس دیکھ کر مسلمان ہو جائیں گے۔ مغرب کی طرف سے کئی جھنڈوں کا نمودار ہونا اور اس لشکر کا سردار قبیلہ کندہ کا ایک آدمی ہوگا۔ چنانچہ نعیم بن حماد نے یہ روایت نقل کی ہے کہ امام مہدی کے ظہور کی علامت وہ چند جھنڈے ہیں جو مغرب کی طرف سے آئیں گے، اور ان کا سردار قبیلہ کندہ کا ایک لنگڑا شخص ہوگا۔ حضرت امام مہدی کی تصدیق و تائید اور امت مسلمہ کی عزت و شرافت اور اس کی عند اللہ مقبولیت کی سب سے اہم دلیل وہ نماز ہوگی جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت امام مہدی کی اقتداء میں ادا فرمائیں گے۔ علامہ سیوطی نے الحاوی الفتاوی میں حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا، اگر دنیا کی مدت ختم ہونے میں صرف ایک دن بچے گا تب بھی اللہ ایک آدمی بیچ کر رہے گا جو نام اور اخلاق میں میرے مشابہ ہوگا، اور اس کی کنیت ابو عبداللہ ہوگی۔ اس سلسلے میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے
کہ حضرت محمد सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मशरिक की तरफ से एक कौम स्याह झंडों के साथ आएगी और वो लोग माल का मुतालबा करेंगे। लोग उनको माल नहीं देंगे तो वो लड़ेंगे और उन पर गालिब आ जाएंगे। अब वो लोग उनके मुतालबे को पूरा करना चाहेंगे तो वो उसको कबूल नहीं करेंगे, यहाँ तक कि वो उस माल को मेरे अहले बैत में से एक शख्स के हवाले करेंगे जो जमीन को इसी तरह अदलो इंसाफ से भर देगा जैसे लोगों ने पहले उसे जुल्म सितम से भरा होगा। सो तुम में से जो कोई उसको पाए तो उसके पास आ जाए, अगरचा बर्फ पर चल के आना पड़े। ज़हूर मेहदी पर दलालत करने वाली अलामत में से एक अलामत वक्त का इंतहाई तेज रफ्तारी से गुजरना भी है, जिसकी वजह बज़ाहिर बेबरकती का पैदा हो जाना होगा। तिरमिज़ी शरीफ की एक रिवायत का तर्जुमा है, क़यामत उस वक्त तक नहीं आएगी जब तक ज़माने करीब ना जाए। साल महीने के बराबर, महीना हफ्ते के बराबर, हफ्ता दिन के बराबर, दिन एक घंटे के बराबर और एक घंटा आग का शोला सुलगने के बराबर ना हो जाए। लिहाजा अपनी नस्लों की अभी से तरबियत और ईमान की फिक्र फरमाएं। मोबाइल के बेजा इस्तेमाल से, रात देर तक जागने, फैशन और यहूदी अंदाज अपनाने से, नमाजों को तर्क करने से रोकें, वरना आजमाइश का मुकाबला दुश्वार होगा। रमज़ान के इस बाबरकत महीने में अपनी दुआओं में याद रखें। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में दोबारा मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।